अस्सलाम वालेकुम जी। आज दो मौज़ूआत पर बात करनी है। एक, इमरान लंगड़ा फारिग और उनकी जगह जो है रिप्लेस करेंगे जनरल फैज़ हमीद। अब ये वो इत्तलाआत हैं जो मुझे ग्रुप्स में से मिल रही हैं और डिस्कशन है और बड़ी टिका के हो रही हैं। अच्छा, एक ठीक 7 दिन पहले भी मैंने एक व्लॉग किया था और वो इसी मौजू पर किया था और बताया था कि जनरल फैज़ हमीद को जो अगला मिशन मिला हुआ है और उसके लिए सारी तरतीब दी गई है, वो यही है। तो ये इसके ऊपर बात करनी है। और दूसरा जो है वो जो मौजू है, नवाज शरीफ ने अपना काम कर दिया और अब दूसरों की जिम्मेदारी है। देखें, पहली बात पे आते हैं कि आज से तकरीबन 6-7 माह पहले जिस टाइम में ये सब कुछ होना शुरू हुआ और यानी कि हुकूमत की तब्दीली का अमल ये स्टार्ट होता है तहरीक अदम एतमाद से, और उससे पहले से इमरान खान जो इंसान है उनके पैर जलते हैं। हमें ऐसा लगता है कि उनके पैर जलते हैं, लेकिन वो जो लोग इनको लाए थे वो पूरा इंस्टीट्यूशन तो था नहीं, वो चंद लोगों का फैसला था। और उस चंद लोगों का असर जो था ना पूरे इंस्टीट्यूशन के ऊपर था। तो आप इसको इदारा जाती भी कह सकते हैं और ये भी कह सकते हैं कि एक कल्ट था, जो एक वारदाती है, जिनको मैं कहता हूँ ये वारदाती है, जो मार्शल्ला लगाते हैं और डॉक्ट्राइन लेके आते हैं, ये सब अरबपति हो जाते हैं। तो बाद में पता ये लगता है कि इन्होंने जो वारदात डाली है, यानी कि वो सियाणे हैं कि जो सब कुछ अपने जेब में जाता है, बाकी सब बर्बाद हो जाते हैं, तो कोई मसला नहीं है। अच्छा, इंस्टीट्यूशन और कमज़ोर होता है हर दफ़ा में, तो इस दफ़ा तो बेशुमार कमज़ोर हुआ कि पाकिस्तान की अवाम की जो नज़र में इनकी इज्जत थी वो टका टोकरी होकर रह गई। अच्छा, जैसे ही ये सारा मामला शुरू होता है कि पता लगता है कि इमरान खान का सिस्टम जो है ये बिल्कुल फारग है, ये शख्स इस काबिल ही नहीं है कि इस जगह पे बिठाया गया। हालांकि जो उसको भेजने वाले थे वो अगर इस जिस तरीके से उसको इस्तेमाल कर रहे थे, वो चाहते थे कि इसको गुलाम अहमद मिर्ज़ा के दर्जे पर लेकर जाएं, एक बाकायदा एक नई जो उनसी ना उम्मत खड़ी करें और इंतशार के मामले पर लेके जाएं। ये राज़ी था, इसने अपनी से कोशिश भी की है। मज़हब के टच जो देता था ना, वो इसीलिए देता था कि मैं इस तरीके का बन जाऊँ, यानी कि एक बेताज बादशाह बन जाऊँ। जैसे आज वो लंदन में हैं, याशी कर रहे हैं, और जो उनके फॉलोअर्स हैं वो पूरी दुनिया में जो सर उनको प्रोटेक्शन मिलती है और वो बिल्कुल खुलेआम। इसी तरीके से ये इमरान खान को टास्क दिया गया था। अब जब उनका पूरा हो गया था, वो उन्होंने इसको अपने रास्ते पर छोड़ दिया कि चलो ठीक है, पैसा हमारा जो हमने इन्वेस्ट किया था उससे कई गुना ज़्यादा हमारे पास वापस आ चुका। और अब वो उसको हविस हुई भी है, वो हमारे पास इकट्ठा कर रहा है, जिस दिन इसका एंड हो जाएगा वो सब हमारा हो जाएगा। ये काम इनका हज़ारों सालों से, इन लोगों का ये जो भेजते हैं हर दुनिया में हर जगह पे इन्होंने अपने मोहरे रखे हुए होते हैं, अपनी औरतों को इस्तेमाल करते हैं। और ये तारीख का हिस्सा है, मैं औरत की कोई तजलील नहीं कर रहा। इनकी औरतें इस्तेमाल होती हैं और वो ये कहती हैं कि हमें इसके दर्जात मिलेंगे, बड़ी यानी कि मॉडरेट भी होते हैं और ये बिल्कुल वो मजहबी भी नज़र आते हैं। तो इसको अब रिप्लेस करने के लिए, यानी कि ये जो पीटीआई जो एक बन गया कल्ट, उसको ये सही तरीके से ऑर्गेनाइज नहीं कर पा रहा था। जब इदारे ने ये कहा कि बैक करो, खामोश हो, जो तुम्हारा वक्त नहीं है अपने टाइम पे बोलना, इसने अटैक शुरू कर दिया। इसलिए कि जो भेजने वाले थे वो ये कह रहे थे तू अटैक मार, ताकि ये शहादत के रुतबे पे नाउजुबिल्ला, मतलब ये मरे तो और इंतशार हो, और वो जो माल इसने हमारे पास इकट्ठा किया ये उसका कट्टा ना खोल दे। ये डर है हमको। ये बेशरम आदमी है, ये मतलब यू टर्न लेगा, इसके साथ सारी इसकी उम्मत जो सी है यूतिया, वो यू टर्न लेगी कि हाँ भैया। जिस दिन इसने कहा ना कि जनाब ये ऐसे होते हैं, फलाना होता है, इन्होंने जनाब 2 जंगें इनकी वजह से लड़ी गई, जो हमारी वर्ल्ड वार 1 और 2 जो सी हैं उन्हीं की वजह से लड़ी गई। तो ये जो इसकी उम्मत है ये बिगड़ जाएगी। ये तो बस जो इसने कहना है ये उसके पीछे पड़ जाते हैं। उसको रिप्लेस करने के लिए जब ये सारा तय कर लिया गया कि इसको हटाना है, तो जो जनरल फैज़ हमीद हैं उनको प्रमोट किया गया। अच्छा, मैं अकेला ही था, रज़ी दादा को से जब भी बात हुई, काफ़ी सारे लोगों से बात हुई, तो मैं ये कहता था कि इनके दरमियान से हवा भी नहीं निकलती। हाजी साहब, लाला और खान, दोनों तीनों के दरमियान से हवा नहीं निकलती। अब देखें, खान को इस बात की फिक्र पड़ी हुई है कि उसकी रिप्लेसमेंट आ गई है, उसको फिक्र हुई हुई है।
اس کے جو رنگ اڑے ہوئے ہیں نا وہ اس بات سے نہیں اڑے ہوئے تھے کہ جلسہ چھوٹا ہے بڑا ہے، اس کو پتا ہے پہلے بھی بندے میرے پاس نہیں تھے. یہ تو جب اس پہ کیسز بنے تھے تو یہ کیا کہتا تھا کہ ہمارے پاس ڈی چوک پہ کتنے 500-700 بندے ہوتے تھے، 200-300 بندے ہوتے تھے، باقی تو کسی کو حکم نہیں تھا کہ تم کیمرہ نیچے لے کے جاؤ. اس کا کیمرہ بھی ٹوٹ جاتا تھا، ٹانگیں بھی ٹوٹ جاتی تھی. تو اب جناب بڑے وہ بندے ہیں صادق اور امین. تو یہ چیز ہے. اب ریپلیسمنٹ جو آئے گی نا وہ جنرل صاحب کی آئے گی، اور آپ یہ دیکھیں کہ کتنا زبردست فریم کیا گیا اس کو، عمران خان کو فرشتہ اور یہ فرشتوں کا استاد، کہ اب یہ دونوں مل کے سسٹم کو ٹھیک کریں گے. حالانکہ وہ دونوں نہیں کریں گے، عمران خان کے ساتھ تو مس ہیپ ہوگا، اور پھر اس کا جو ہے نا قتل کا بدلہ وہ یہ لے گا. بڑی زبردست گیم تھی. اچھا، جو دوسری موضوع ہے نا وہ آپ دیکھیں میاں محمد نواز شریف کا. جب اگست میں یہ بات شروع ہوئی 2021 میں، اور 1 سپٹمبر کو یہ رابطے ہوئے، اور پھر اس کے بعد وہ رابطے بڑھے، پھر ان کی میٹنگ ہوئی، پھر اس کے اندر باتیں ہوئیں، پھر ثبوت دیے گئے، بہت ساری آڈیوز ویڈیوز اور ڈاکومنٹس ایسے شو کیے گئے کہ میاں صاحب بچاؤ، ہمارے بس سے باہر ہو گئی ہے. آپ الیکشن کے چکر میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ الیکشن میں ہم دیکھ لیں گے اور ہم اس کو اچھے طریقے سے گندہ کریں گے. یہ الیکشن سے پہلے اس ملک کو ڈیفالٹ کرے گا، ہمارے نیوکلیئر جائیں گے، ہمارا اس کو یہ اپنا پورا ٹارگٹ جو ہے نا یہ اچیو کرے گا. یہ اگلے الیکشن کا تو چانس نہیں لے رہا، اور پورا گروپ ہے، یہ اکیلا نہیں ہے، یہ اکیلا تو نیل ہے، اس کو تو مار مار کے جو ہے نا ایک طرف کر دیں. اس کے ساتھ پوری ریڑھ کی ہڈی جو ہے نا وہ تو پیچھے بیٹھی. تو یہ ایک پولیٹیکل پاور تھی. تو یہ جو کہتے ہیں نا کہ جناب یہ انسٹیٹیوشن تھا، یوں تھا وہ تھا، سب کو نظر آ گیا تھا کہ ہم تلے گئے. ہاں، وہ جو ان کے ریٹائرڈ ہوتے ہیں اور جو دیگر لوگ ہوتے ہیں ان میں نہ عقل ہوتی ہے نہ سمجھ ہوتی ہے. مہینے کے بعد جو ہے نا ان کے بینک اکاؤنٹ میں تنخواہیں وہ پینشنز آ جاتی ہیں، پلاٹ ان کے لے رہے ہیں دے رہے ہیں، ان کے خرچے ہوتے ہیں 7 لاکھ کے، ان کی انکم ہوتی ہے 15 لاکھ کی. ان کو کیا پرواہ، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ انسان کے لیے بھوک کی کیا حیثیت ہے. بچہ اسکول نہ جا رہا ہو تو ماں باپ تڑپتے کیسے ہیں، ان کو نہیں پتا، ان کو کچھ نہیں پتا. ان کی دنیا ہی کچھ اور ہے. یہ جناب پلاٹ ملے ہیں، پھر اوپر کوٹھیاں بن گئی، پھر کرایوں پہ چڑھا دیں، کچھ اپنے پاس رکھی ہوئی ہیں، گاڑیاں بہترین، ان کو سی ایس ڈی سے ان کی شاپنگ ہو رہی ہے. ان کو کچھ نہیں پتا، یہ کسی اور دنیا کی مخلوق ہے، اس لیے وہ باتیں بھی کرتے ہیں اور اٹھ کے آتے ہیں. اچھا، ایک بات ان میں بڑی زبردست ہوتی ہے، آپ مطلب سب لوگ جانتے ہوں گے، جتنے یہ لوگ ہوتے ہیں نا ایک سنگل روپیہ اپنی جیب سے نہیں خرچ کرتے. 10 دفعہ آپ بلا لیں ان کو، یہ بے شرموں کی طرح آ کے کھانا کھائیں گے، باتیں واقعات سنائیں گے. ایک دفعہ آپ کو کام پڑ جائے آپ کو یہ کبھی کام نہیں کریں گے. میرے اصول، میرے ضابطے، میرے کبھی نہیں کام کریں گے. ہاں، اس وقت اگر آپ بزنس پارٹنر بنا لیں گے، جب تک آپ ان کو پے کرتے رہیں گے بہترین رہیں گے آپ کے پاس. اس کے بعد جس طریقے سے غرائیں گے آپ کے اوپر، چور کا لقب دیں گے، یہ سب ہوتی ہے. تو میاں نواز شریف کو جب دیا گیا تو انہوں نے اپنا کام کر دیا. اس ملک کو بحران سے، اس ملک کو فساد سے، اس ملک کو ڈوبنے سے بچا لیا. اب اگلا کام جو تھا نا اگلوں کا. میاں نواز شریف کی ساری ذمہ داری نہیں ہے، انہوں نے اپنی سیاست تباہ کر کے رکھ دی. انہوں نے اپنی پارٹی کے اندر سے بلیک میلنگ سیلی کہ نہیں یار ہم نے اس کام سے نکالنا. میں بڑے سخت الفاظ کر رہا ہوں کہ پی ڈی ایم کے اندر سے جو بلیک میلنگ ہوئی ہے وہ علیحدہ، پارٹی کے اندر سے جو بلیک میلنگ ہوئی ہے وہ علیحدہ، اور جو انہوں نے اپنی پارٹی کی سیاست تھی اس کو ایک طرف کر کے جو ہے نا اس ملک کو بچایا. لیکن اگلا کام جو ہے نا وہ ان کا نہیں ہے، ہر چیز کے ذمہ دار وہ نہیں ہے. میں کہتا ہوں اس وقت میں انہوں نے بہترین بریلین شاٹ کھیلی ہے، اور ان کا پرسکون ہونا دیکھیں کہ وہ بچوں کے ساتھ جو پروگرام تھا اس پہ سیر پہ بھی نکلے ہوئے ہیں. ڈرامے باز نہیں ہیں. ان کے پلیٹلیٹس ڈاؤن ہوئے، ان کی طبیعت خراب ہوئی، کوئی ثابت کر کے دکھائے کہ وہ ویل چیئر پہ کبھی بیٹھے ہوں. لیکن یوتھیوں کی میں آخری مثال دے کے کہ ان کو کہا کہ جناب وہ ویل چیئر پہ آیا اور جب سیڑھیاں آئی تو وہ بھاگ کے سیڑھیاں چڑھ گئے. میں شرط جیتا ہوں کہ وہ یوتھیا شرط لگا کے بے شرم آدمی ہار کے اور پھر میرے پیسے واپس لے کے چلا گیا، کیونکہ تیسرے بندے کے پاس رکھوائے تھے. میں نے بھی رکھوائے، اس نے بھی رکھوائے. میں نے کہا یہ مجھے ثابت کر کے دے کہ میاں نواز شریف
स्टेप्स लेके जो उनसे ना भागते हुए चढ़े हैं। उसने कहा नहीं मैंने खुद देखा है, मैंने खुद देखा है। व्हील चेयर जैसे ही पास आई वो भाग के चढ़ गए। वो शख्स ऐसे भागा ऊपर की तरफ, बिल्कुल बीमार नहीं था। मैंने कहा यार तूने कहां से देख लिया, तू मुझे दिखा वीडियो, तूने वीडियो पे देखी है ख्वाब में देखा, और टीवी पे चल रही हैं। इतने ज़हनी मफलूज हैं ये। और बेशरम आदमी ऐसा कि जब वो हार गया, नहीं दिखा सका, पैसे लेके वापस चला गया। कहता अच्छा मुझे दिखाओ दिखाओ, पकड़े पैसे और यूं पलटा और वो गया। और ठीक ठाक जोर उसने, मैं क्या बताऊं। अस्तगफिरुल्लाह करनी चाहिए। ये इसकी ज़हनी हालत है। ये अगर इस उम्मत के लिए जो इमरान खान की है, जूथिया जो है, उसके लिए जो अगर आप देखें, बात करके देखें, उनको ये बात पिछले 6-8 माह के अंदर बताई गई है कि तुम्हारा जो असल निजान दहिंदा है ना, जो खूबसूरत भी है, जो एलिगेंट है, जिसके चाय पीने का, कॉफी पीने का, खाना खाने का स्टाइल, उसके बात करने का स्टाइल, उसका हेयर स्टाइल, और जो यंग भी है असल में, वो है फैज अमीन। मैं किसी पे तनकीद नहीं कर रहा, लेकिन जो ग्रुप में सुना हुआ है वो बात बता रहा हूं आपको। और ये उम्मत ऐसी है, ये पैसे लेके भाग जाती है। वो बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह हाफिज। मियां नवाज शरीफ ने अपना काम कर दिया है, आप अपना काम करें। अल्लाह हाफिज।